बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना मुहम्मदिल मौजूद वल करम मनबिल इल्म वल हिल्म वल हिक्म वल आलि वसाबि वबारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम। तमाम दोस्तों को जुमा मुबारक। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पाक ज़ात अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सदक़े और वसीले से हम सब पर अपनी रहमत फरमाए और हम सब के गुनाहों को माफ़ फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। और प्यारे दोस्तों, जुम्मतुल मुबारक की मुनासबत से बहुत खूबसूरत मौजू दुरूद पाक की फ़जीलत आज आप लोगों के साथ शेयर करूंगी और इंशाअल्लाह अज़ीज़ आने वाले तमाम जुम्मतुल मुबारक पे ये अब मैंने रूटीन स्टार्ट की है कि आप लोगों के साथ कोई ना कोई ऐसी दीनी मालूमात जो भी मुझे इल्म है, जितना मुझे पता है, जितना मेरे बुज़ुर्गों से मुझे इल्म आया है, इंशाअल्लाह अज़ीज़ आप लोगों के साथ सब मैं शेयर करूंगी। और बस आप लोगों का साथ, आप लोगों का प्यार चाहिए और हर जुम्मतुल मुबारक को इंशाअल्लाह एक नए मौजू के साथ आप लोगों के सामने हाज़िर होंगी। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें नेक अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और उसे अपनी बारगाह में कबूल व मकबूल फ़रमाए। तो दोस्तों, दुरूद पाक अल्लाह ताला की बहुत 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 प्यारी इबादत है। दुरूद शरीफ वो वाहिद इबादत है जिससे कबूल होना ही होता है। अल्लाह ताला के करीब बहुत महबूब है ये दुरूद पाक। फ़राइज़ के अलावा दुरूद शरीफ भी पढ़ा कीजिए, इससे बड़ा कोई वजीफ़ा ही नहीं है। हर वक्त दुरूद पढ़ते रहा कीजिए, रहमत इलाही से एक राब्ता रहता है। हर मुसीबत से तहफ़्फ़ुज़ रहेगा, कब्र के अंधेरों में भी रोशनी रहेगी इंशाअल्लाह अज़ीज़। अल्लाह रहम फरमाए हम सब पर। मुनकिर नकीर के सवालों का जवाब देने की हिम्मत पैदा होगी इंशाअल्लाह। घर में, कारोबार में, जान में, माल में खैर बरकत होगी। लेकिन इन सब बातों के साथ हमें याद रखना है कि अदब का और यकीन का होना लाजमी है। अदब के बगैर कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। और लज्जत से पढ़ा कीजिए दुरूद पाक, क्योंकि दुरूद का ये एक खासा है। अदब, यकीन और लज्जत से पढ़ना ये एक खासा है, दुरूद पाक का एक ख़ास हिस्सा है। दुरूद शरीफ जो है वो चाबी है ज़मीन और आसमान की। यकीन कीजिए, उसे अपने पास ज़रूर रखा कीजिए। हर वक्त दुरूद पाक को अपनी ज़ुबान पर जारी रखा कीजिए। और दुरूद शरीफ पढ़ने और जारी रखने की तौफ़ीक़ भी बहुत बड़ी मेहरबानी है। यकीन कीजिए अल्लाह ताला अपने बहुत मेहरबान बंदों को अता फ़रमाते हैं, क्योंकि ये एक दर्जे की ज़ियारत है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को अपने, जितना अल्लाह पाक को अपने महबूब अज़ीज़ हैं, इतना ही अल्लाह पाक को ये दुरूद पाक भी अज़ीज़ है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक में फरमाते हैं कि इन्नल्लाह व मलाइकतहु यसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा। बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और उनके फ़रिश्ते दुरूद व सलाम भेजते हैं आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर। और अल्लाह पाक फरमाते हैं कि ए ईमान वालों, तो तुम भी नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दुरूद और सलाम भेजो। सुभान अल्लाह। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर जुमे के दिन मेरे ऊपर कसरत से दुरूद पाक पढ़ा करो, क्योंकि ये यौम मशहूद है, उस दिन फरिश्ते हाजिर होते हैं। तो जुमे के दिन कसरत के साथ बाकी दिनों की निस्बत मेरे ऊपर दुरूद पढ़ा करो, इसलिए कि तुम में से जो मेरे ऊपर दुरूद पढ़ता है, जब तक कि वो फारिग नहीं हो जाता, उस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ख़ास रहमतें नाजिल होती रहती हैं। और दुरूद पढ़ने से हम जब फारिग भी नहीं होते तो नबी पाक फरमाते हैं कि उससे पहले तुम्हारा दुरूद मेरी बारगाह में मुझ तक पहुँचा दिया जाता है। सुभान अल्लाह। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस बात को पसंद फरमाते थे कि मेरी उम्मत मेरे ऊपर दुरूद पढ़े और रब उन पर अपनी रहमतें नाजिल फरमाए। सुभान अल्लाह। सही मुस्लिम में रिवायत है कि नबी पाक फरमाते हैं, जो मेरे ऊपर एक मरतबा दुरूद पढ़े, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके ऊपर 10 रहमतें नाजिल फरमाते हैं। अल्लाहु अकबर। और जो एक मरतबा दुरूद पढ़ता है, 10 नेकियां उसके हिसाब में लिख दी जाती हैं और 10 गुनाह उसके माफ़ कर दिए जाते हैं, उसके 10 दर्जात बुलंद कर दिए जाते हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त 70 रहमतें उसके ऊपर नाजिल फरमाते हैं। सुभान अल्लाह। और अल्लाह के नूरानी फ़रिश्ते 70 मरतबा उस इंसान के लिए बख्शिश की दुआ करते हैं। अल्लाहु अकबर। और ये सारी जो इतनी भी रिवायतें हैं और जितना भी मैंने ये पढ़ा है, उसके बाद मेरे दिल में ख़याल आता है कि जब एक बार दुरूद पढ़ने से हमें इतना सब कुछ हासिल होता है, तो अगर हम हम्मा वक्त दुरूद पाक पढ़ें, अपनी ज़बान को फजूलियात से बचाएं, तो हमारे इर्द गिर्द
نور کا ایک حالہ سا بن جائے۔ کاش اللہ پاک ہمیں ایسا کرنے والا بنا دے۔ آمین یا رب العالمین۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے کہ جو صبح و شام مجھ پر درود پڑھتا ہے وہ قیامت والے روز میری شفاعت کا مستحق ہو جاتا ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ یا اللہ پاک بروز شفاعت ہم سب کو اپنے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، آمین یا رب العالمین۔ چلیے فرینڈز، آج سے ہم ایک عہد کرتے ہیں کہ درود پاک کثرت سے پڑھنے والوں میں شامل ہو جاتے ہیں، کیونکہ درود شریف جو ہے وہ عمل الہی ہے، سنت رب العرش العظیم ہے، اللہ اور جناب رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی رضا ہے۔ افضل ترین عمل بھی یہی ہے اور عافیت دارین بھی اسی میں ہے، نجات بھی ہے، دونوں جہانوں کی بڑائی کا ضامن بھی ہے، واجبات اور فرائض کی سب سے بڑی عادت ہے، رد بلا ہے، عذاب قبر سے حفاظت ہے، گناہوں کا کفارہ ہے اور قبولیت دعا کی ضمانت بھی یہی ہے، دین اور دنیا کی تمام مہمات میں سریع التاثیر ہے۔ بے شک ہر عبادت اللہ تعالیٰ کے لیے ہوتی ہے، لیکن درود شریف اللہ باری تعالیٰ کا عمل ہے، اپنے رب کی ہاں میں ہاں ملانے کا نام ہے، فرمان الہی ہے کہ اگر ہم کسی پر، اللہ پاک فرماتے ہیں کہ اگر ہم کسی پر اپنا عذاب اور عذاب نازل کریں اور وہ شخص درود پاک پڑھتا رہا ہو تو ہمارا عذاب اور عذاب بھی رحمتوں میں تبدیل ہو جائے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ درود پاک واحد ذریعہ ہے حضور پاک کی نگاہ کرم میں رہنے کا، اور جس دن اشارہ ہو گیا تو پھر سمجھیے کہ بیڑا پار ہو گیا۔ تو پلیز درود پاک کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیجیے، یقین کیجیے ہر معاملے میں آسانی نصیب ہوگی۔ اپنی زبانوں کو درود پاک کی مٹھاس سے لبریز کر لیجیے، اپنے وجود کو درود پاک کی مہک سے مہکا لیجیے۔ میرا اپنا ذاتی تجربہ ہے کہ درود پاک پڑھنے والوں کی دعائیں فوراً قبول ہوتی ہیں، وہ کبھی خالی ہاتھ نہیں لوٹائے جاتے۔ درود پاک کی اتنی فضیلتیں ہیں، اتنی برکات ہیں کہ شاید میرا بولنا کم پڑ جائے، آپ کا سننا کم پڑ جائے، لیکن اس کی فضیلتیں اور اس کی برکتیں کبھی بھی کم نہیں ہوں گی۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن لوگوں میں سب سے زیادہ میرے قریب وہ شخص ہوگا جو مجھ پر سب سے زیادہ درود بھیجتا ہو۔ سبحان اللہ، اللہ رب العزت ہمیں ایسے ہی لوگوں میں شمار فرمائے، الہی آمین۔ اور ایک واقعہ ہے، بڑا خوبصورت سا ہے کہ ایک دن حضرت جبریل علیہ السلام حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے اور کہا کہ اللہ نے مجھے اتنی طاقت دی ہے کہ میں ساری دنیا کے درختوں کے پتے گن سکتا ہوں اور پانی کے سارے قطرے اور ریت کے سارے ذرے گن سکتا ہوں، لیکن اس آدمی پر اللہ کی رحمت کی تعداد نہیں گن سکتا جو آپ پر صدقے دل سے درود پڑھتا ہو۔ اللہ رب العزت ہمیں ایسا ہی درود پڑھنے والا بنا دے اور اپنی بارگاہ میں، اپنے محبوب کی بارگاہ میں ہمارے زبان سے پڑھے گئے درود کو قبول و مقبول فرما لے اور ہمیں ہماری شفاعت کا ذریعہ بنا دے، الہی آمین۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک صحابی نے آپ سے پوچھا کہ میں دعا کتنی کروں اور کتنا درود پڑھوں؟ آپ نے فرمایا کہ تم جتنا بھی پڑھو اچھا ہے۔ تو کہا ایک حصہ درود اور ایک حصہ دعا؟ تو آپ نے فرمایا کہ اور زیادہ پڑھو؟ تو کہا آدھی دعا اور آدھا درود پڑھوں؟ تو آپ نے فرمایا کہ اور زیادہ پڑھو تو بہتر ہے۔ تو کہا کہ اگر میں درود ہی پڑھتا رہوں تو آپ فرماتے ہیں کہ تیری زندگی کے سارے گناہ بھی معاف ہو جائیں گے اور پوری زندگی کے غم بھی اللہ پاک دور فرما دیں گے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میری یہ دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو سعادت کی زندگی نصیب فرما دے اور ہمارے گناہوں کو، ہماری لغزشوں کو اللہ رب العزت معاف فرما دے، الہی آمین۔ اللہ تعالیٰ میرا آج کا یہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا، میرا پڑھنا، آپ لوگوں کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں سچے دل سے نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری زبانوں کو درود شریف پڑھنے کی اتنی عادت ڈال دے اور اللہ تعالیٰ اس کو اپنے حبیب کی اور اپنے بارگاہ میں قبول و مقبول فرما لے۔ اللہ رب العزت ہم سے نیک عمل لے لے اور اللہ تعالیٰ ہمیں قبر کے دوزخ کے عذاب سے محفوظ فرمائے۔ اللہ رب العزت ہمیں پل صراط سے بآسانی گزرنے کی توفیق عطا فرمائے، زندگی کے تمام معاملات میں اللہ رب العزت آسانیاں فرمائے۔ اور مجھے آپ لوگ اس کے ساتھ دے دیجیے اجازت، انشاءاللہ العزیز نیکسٹ ٹائم پھر ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔